Suka ka na. Amin ko so isa dalawa sa. दत्ता सो पैड मारने लग देखो देखता हूँ बता कौन है Meron sa हाँ मैंने उससे तमाम वीडियो को का मतलब पर्सनली भी उसको मैंने बताया, उन्होंने आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं, लेकिन ग्रुप में मैंने दोबारा सुबह बताया। नहीं आप लाइव जा रहे हो तो हमारे वर्क रिलेटेड बस कंप्लेंट नोट करती जाए ना, उसके बाद मैं बताता हूँ क्या था। हाँ उधर से याद होनी है ना, तो अभी कोई है तो नहीं है, अभी हम लाइव है, अभी हम लाइव है। डायरेक्टली सर का अच्छा तो इधर कोई है तो नहीं बंदा कोई? थोड़ी देर में आ जाओ। कैमरा क्या कर रहे हैं? और ये ऑनलाइन हमारे पास कितने आए हैं? सर 5 पहले आए थे, 15 अभी हो रहा है, अभी ये प्रिंट करके ला रही हूँ। अच्छा नहीं कितने हो गए? टोटल तकरीबन 11 है, उसमें से 2-3 खाली। अच्छा अगर आगे होते हैं तो फिर मैडम को स्क्रीन अच्छा ठीक है, तो हमारी वॉइस उनको जाएगी जो उधर होंगी। रकम डायरेक्टर वर्क सर हस्ता का प्रस्ताव। ये जो बंदे हैं जिन्होंने कंप्लेंट की है, ये इनका कोई होगा मतलब ये आएंगे इधर या ये बस हम इसको बाद में रिस्पॉन्स करें? सर ये कंप्लेंट्स आई है, बस आपको सिर्फ कंप्लेंट वो करना होगा, उसका जवाब होगा। बस ठीक है कोई ठीक है, तो अभी उस साइड से तो कोई नहीं है ना? नहीं सर, बस हम सिर्फ वो जवाब नहीं तो जो कंप्लेनेंट होगा तो हम फिर जवाब दे देंगे। सर ये कंप्लेनेंट का नाम है सर, उन्होंने ये कंप्लेंट किया है मुशर्रफ लगे ठीक है सर, सही है। इसके ऊपर आप जरा फॉर्म की वो बोल सकते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। जैसा कि आपको मालूम है कि ये चीफ सेक्रेटरी साहब की हिदायत के ऊपर आल जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी डिपार्टमेंट के जो सेक्रेटरी साहिबान हैं उनको हिदायत की गई है कि ऑनलाइन जो कुली कचहरी है अपने डिपार्टमेंट के रिलेटेड वो उसका इनेकाद करे, ताकि लोग जो उनकी डिपार्टमेंट के साथ जो उनका काम है, चूँकि हम स्पोर्ट्स और यूथ अफेयर्स को वो करते हैं, उनके अफेयर्स को देखते हैं, तो चूँकि स्कैटर्ड है चतराल से लेके साउथ वज़ीरिस्तान तक बहुत ज़्यादा यूथ भी है और गेम्स के हवाले से भी इश्यूज़ हैं, तो एक्सेसिबिलिटी का इशू होता है। बेसिकली सेक्रेटरी ऑफिस या डीजी ऑफिस चूँकि पेशावर में है बेस्ड है, तो लोगों को पहुंचने में अपनी जो उनके जायज़ मुतालबात होते हैं, जो इश्यूज़ होते हैं, जो वहाँ पर डेवलपमेंट करनी होती है, जो गेम्स प्रमोशन होती है या बाकी यूथ के हवाले से जो भी इश्यूज़ होते हैं तो उनके ऊपर बेसिकली ये डायरेक्ट इंटरेक्शन है विद द जनरल पब्लिक एंड जो लोग यहाँ पर पब्लिक सर्वेंट्स हैं जो काम कर रहे हैं, जो इनके रिस्पॉन्सिबल हैं। मैं यहाँ बताता चलूँ कि हमने इस कुली कचहरी के अलावा भी हमने मॉनिटरिंग का एक प्रॉपर सिस्टम शुरू किया हुआ है, कमेटीज़ नोटिफाई की है, जो ऑलरेडी काम चल रहे हैं उसके ऊपर भी हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, और जो फ्यूचर में जो स्कीम इनिशिएट होंगे उसकी फिजिबिलिटी, ताकि इसका बेसिक मकसद इस कुली कचहरी का या जो मॉनिटरिंग का है या जो विजिट्स का होता है वो यही है कि जो भी रिसोर्सेज लग रहे हैं वो प्रॉपर उन्हीं फैसिलिटीज़ के ऊपर लोगों की बेहतरी के लिए लग जाएं। तो बेसिकली कुली कचहरी का या लोगों से इंटरेक्शन का मकसद यही है कि उनको डोर स्टेप के ऊपर जो कम्युनिकेशन गैप है, जो एक्सेसिबिलिटीज़ की इश्यूज़ हैं, जो अक्सर लोग आ भी जाते हैं तो मीटिंग्स की वजह से, आउटडोर होने की वजह से, कहीं बाहर होने की वजह से वो मिल नहीं पा जाते रिलेवेंट बंदों के साथ। तो ये जो फिनोमेना है ये अब रेगुलर रहेगा, और इसके थ्रू हम कोशिश करेंगे कि जो जो मसाइल आइडेंटिफाई हो उसके ऊपर हम प्रॉपर उनको रिस्पांस दें और वो मसाइल हल हो, और फ्यूचर के लिए भी ये एक इंशाल्लाह कंटिन्यू प्रोसेस रहेगा।
ابھی ہمارے پاس کچھ کمپلینٹس آلریڈی یہ گوگل فارم کے ذریعے آ بھی چکے ہیں. وہ جو کمپلینٹس ہیں منسیرہ سے ہیں, مومن سے ہیں, چترال سے ہیں اور پشاور سے ہیں, اس طرح ہری پور سے ہیں. تو وہ جو کمپلینٹس ہیں وہ میں ایک ایک ادھر ریپیٹ نہیں کروں گا, لیکن وہ کمپلینٹس ہمیں ریسیو ہو چکے ہیں. وہ جو ہمارے جو بھی ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ ہے, چاہے وہ ورکس ہے یا باقی جو ہمارے اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہے, ان کی طرف ہم یہ بھیج دیں گے. اور ود ان 1 week ٹائم ہم کوشش کریں گے کہ جو اویلیبل ہمارے پاس ریسورسز ہیں, جو اویلیبل بجٹس ہیں, اس کے اندر کہیں پر جو بھی امپرومنٹ ہم لا سکتے لائیں گے. اور یہ پراپر ٹریک ہوگا, جو بھی کمپلینٹ ہے, جو بھی ایشو ہے, اس کی پراپر ٹریکنگ ہوگی. اور یہ ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہے کہ جسٹ ہم نے ان کو سن لیا یا کمپلینٹ نوٹ کر لیے. تو اس کو آپ جتنی بھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ذمہ داران ہیں اپنے اپنے ایریاز کے, تو اس کو انشور کریں کہ وہ جو کمپلینٹس ہیں ان کو اوپر ہم جائیں, آن گراؤنڈ فزیکل ویریفیکیشن ہو, اور اس کے بعد جو بھی پاسبل ریمیڈیز ہیں, جو بھی ایکشنز ہیں وہ ہم لیں. اور اس کا پراپر ایک ٹریک ریکارڈ بنے گا, اور پھر یہ ہم چیف سیکرٹری صاحب کے آفس کے ساتھ اس کو شیئر کریں گے. تو اس میں جو بھی کمپلینٹس آتے ہیں, جیسے ایک کمپلینٹ ادھر میرے پاس ہے, یہ فرمان اللہ صاحب ہے کہ ضلع منسیرہ سے وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ قومی کھیل کی بہترین کھلاڑیاں, لیکن کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہے. DSO منسیرہ کی طرف سے بھی ہمیں سپورٹ نہیں ملتا اور کوئی جگہ نہیں ہے. تو اس کے اوپر ہم یہ کریں گے کہ یہ DG صاحب کو مارک کر کے یہ DSO منسیرہ, ان کا کنٹیکٹ نمبر تو اس میں ہوتا ہے نا ہمارے پاس, تو اس بندے سے کنٹیکٹ کر کے ان کی پروفائلنگ کر کے کہ واقعی اگر یہ پلیئر ہیں اور ان کی وہ ہے کیپیسٹی ہے اور دے وانٹ کہ کچھ ہو, تو انشاءاللہ اس کے لیے ہم جو بھی اویلیبل ریسورس ہے, جو بھی میکینزم ہے اسپورٹس سیکٹر میں ہمارے پلیئر کی سپورٹ کا یا گراؤنڈس کی امپرومنٹ کا, یہ ریہیبلیٹیشن کا, تو اس کے اوپر ہم کریں گے انشاءاللہ. زاہد ابھی اس سائڈ سے تو کوئی نہیں ہے اگر کوئی دیکھ یوتھ افیئر سے ہے سر, کوئی کرسچین کمیونٹی. اچھا, اس طرح سے نظر کمپلینٹ ہے, نعیم نام ہے, اور یہ پشاور سے نا. اچھا, پشاور سے ان کا وہ ہے کمپلینٹ ہے کہ کرسچن کمیونٹی یا مائنارٹیز کے لیے ایس سچ کوئی یوتھ افیئرس کی طرف سے کوئی پروگرامز نہیں ہو رہے ہیں, جو کہ آئی تھنک ہو رہے ہیں. میں نے خود کچھ نوٹ کیے ہیں, کچھ ایریاز میں ہماری انٹرونشن ہے. زاہد تل تک اور کبھی اصل بھی ہم تو آیا سوکتی وہاں سے بھی اور اس کو دیکھ لیں, اور یہ انشور کرے کہ چل رہا ہو, یہ انشور کرے نا. ڈائریکٹریٹ آف یوتھ افیئرز نے مائنورٹیز کے لیے کچھ اسپیسیفک ایونٹس کیے بھی ہیں اس فائنینشیل. ہاں, تو وہ کوئی کمنٹس میں بھی آئیں گے ان کی طرف سے, یا وہ ڈائریکٹ وہ کمنٹس کریں گے. تو دیکھ لو, یہ دیکھتے رہو, اگر وہ جو کمنٹس آتے ہیں نا تو اس کو ادھر ہی پھر ہم سر یہ وہ کر باقی کچھ کمپلینٹس نہیں ہیں سر, باقی بھی کس لیے سے. تو یہ جو یوتھ افیئرس کو یہ صاحب یہ ان کو پھر بھیج کے نا اس کے اوپر پراپر ان سے وہ لے لیں, جو ابھی تک جو پروگرام ہوئے ہیں, اور فیوچر میں جو ہمارا بھی PC1 ریویژن کے لیے جائے گا نا, تو یہ بہت امپورٹنٹ ہمارے وہ ہیں سیگمنٹ آف دا سوسائٹی اور امپورٹنٹ لوگ ہیں. تو ان کو ہم نے ڈیلی ان کی جو بھی ایکٹیویٹیز ہے ان کو ہم نے کور کرنا ہے اور سپورٹ کرنا ہے. تو یہ انشور کرے کہ اس کے بعد سر یہ کچھ کوچز نے وہ کیا ہے کہ ہمیں پرماننٹ کرے. اچھا, یہ اشفاق احمد ہیں پشاور سے, ریجنل اسپورٹس کے کرکٹ کوچ معاذ اللہ خان, کرکٹ اکیڈمی پشاور کینٹ میں پچھلے 6 سال سے کوچنگ کرتا آ رہا ہوں. یہ چونکہ میرے خیال میں فاضل ڈپارٹمنٹ کا انٹرنل وہ ہے نا, انٹرنل وہ ہے. بہرحال جہاں تک مجھے پتہ ہے اس کا یہ ہے کہ PC1 چونکہ فری یوز پہ ہو چکی ہے, اور جب یہ ریوائز PC1 PDWP سے اپروو ہو جائے گا تو اس کے جو بھی ان کا جو کام کر رہے ہیں ان کو
ہم سیلریز ایشو کر لیں گے. بہرحال ان کو بلا کے ایک دفعہ ان کو جو ابھی تک وہ ہو چکا ہے، سٹیپس ہو چکے ہیں اور کہاں پر ہے، اور پھر اگر ہمارے اینڈ پہ ہمارے اینڈ پہ تو اتنا نہیں ہے، لیکن ہم پھر بھی پی این ڈی کے ساتھ عارف پی این ڈی کے ساتھ جتنی بھی ہمارے اس طرح ریویژن جو پرٹیکولرلی سیلری ریلیٹڈ اسکیمز ہیں نا وہ آئیڈینٹیفائی کر کے، چونکہ بجٹ میں ہوتا بھی یہ ہے کہ سیلری میں آپ پرائرٹائز کر لیں، اور آج کل کے جو مہنگائی کا جو دور ہے تو یہ جن لوگ 6 سال سے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں تو یہ اس کو پرائرٹائز کر کے انشاءاللہ اس کو ہم وہ کر لیں گے اور اس کا ایک پراپر ریکارڈ اور سسٹم بنا لیں. سر یہ کچھ یہ ٹھاکرا اسٹیڈیم ہے کہ مانسیرا میں سر وہ کہہ رہے کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں ان کو یہ فنڈ لے رہے ہیں اور باقی کچھ کام نہیں ہو رہا. یہ کل انہوں نے وزٹ کیا سر. اچھا یہ کیا ہے ٹاکرا اسٹیڈیم کے بارے میں بتائیں، آپ بتائیں گے. یہ ہم گئے ہوئے تھے ان کی وہاں پہ اپگریڈیشن کا وہ سلسلہ انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو اپگریڈ کریں. اچھا ساتھ میں اس کے ساتھ زمینیں دیکھی وہ پر کنال 1,56,00,000 روپے وہاں پہ. 1,56,00,000 اب یہ تو بہت کاسٹلی ہے. وہاں پہ ان کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ جو آلریڈی بنا ہوا ہے اس کی صرف باؤنڈری وال آپ ہمیں ریزنگ کر کے دے دیں تاکہ باہر سے لوگ. یہ تھوڑا مجھے سمجھا دیجیے کہ کون سے علاقے پہ ہیں. سر یہ مانسیرا ہے. منصیرہ سے کتنا، سٹی سے کتنا دور ہے؟ City بائی کے پاس اندر ہے. بائی پاس سے جو یہ آپ نکلتے ہیں نا اچھا. مین روڈ پر سر ادھر ہی پڑا. اچھا سٹی بائی پاس کے ساتھ. مانسیرا بائی پاس میں سر روڈ سے مخامخ. اچھا تو کیا آپ نے جب وزٹ کیا تو کیا ہے اس کا؟ سر میں نے پروپوز کیا ہے کہ ان کی باؤنڈری وال کی مرمت کے لیے ایک پی سی ون ہم بنا کے دے دیں. وہاں پہ ڈی ایس او کی بھی یہ ریکویسٹ تھی کہ آپ یہ بنا. اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ادھر کوئی فنڈ شنڈ لگے ہیں جنہوں نے تو کوئی فگر بھی دیا ہے. سر لیکن یہ 2011-12 میں ایک پروجیکٹ تھا ریہیبلیٹیشن کا، اس کو سی این ڈبلیو نے کوئی کی تھی 30 ملین کا. وہ لگا ہوا ہے لیکن اس جگہ کے لیے ایک ماسٹر پلاننگ ہونی چاہیے تاکہ کرکٹ فٹ بال گراؤنڈ، یہ گراؤنڈ 1980 میں بنا ہوا ہے سر. اس کے بعد جب آرمی آئی انہوں نے ایک ہال بنا کے دیا ہے، پھر کوئی این جی اوز نے ایک ہال بنا کر دیا، اور پوری پلاننگ ریز ہے سر. اچھا تو اس کو ایک ماسٹر پلاننگ جب تک اس کی نہ ہو جائے سر یہ آلریڈی جو پلانز بنے ہوئے ہیں وہ بھی انسروسیبل ہے. تو اس کے لیے پھر کیا شفاضل کیا کریں؟ اس میں سر ایسے ہے کہ ورکس والے اس کو دیکھ کے اس کے اسٹیمیٹس بنا دیں گے اور پیکیجز میں، یعنی مطلب یہ ایک پی سی ون تو بنائیں گے، اس کی کاسٹ زیادہ ہوگی. پیکیجز میں کہ فٹ بال کے لیے کیا ان کی ریکوائرمنٹ ہے، کرکٹ گراؤنڈ کے لیے کیا ہے، تو اس طرح کے کر کے 1000 سے انشاءاللہ اس کو کر دیں گے سر، کور کر دیں گے 1000 والی اسکیم جو ہے. چلے ٹھیک ہے، یہ پھر ہم ورکس اور آپ دونوں کو بھیج دیتے ہیں اس کے اوپر. اچھا مجھے ایک دوسرا کمپلینٹ آیا ہے مومن سے، شگئی وہاں پر کوئی گراؤنڈ ہے، اس کا ذرا بتائیں یہ کیا ہے اور کیا ہے. سر یہ گراؤنڈ تھا کوئی 17-18 کا پروجیکٹ تھا. 17-18 بالکل کمپلیٹ ہوا ہے میرے ساتھ. میں اس کی پکچرز بھی ہیں، اس پہ ایسوسیشن ہے، اس پہ گراس بھی لگائی ہوئی ہے، فل فلیج وہ فنکشنل ہے. نہیں جب ہمارا اسکیم تھا تو ایسوسیشن نے گراس، ایسوسیشن وہاں پہ ہم نے، کیونکہ وہاں پہ ہمارے پاس اسٹاف ہے نہیں. ڈائریکٹر سے کہہ رہے تھے کہ جب تک پراپر اسٹاف نہیں آتا تو یہ ایسوسیشن کو ہینڈ اوور کر لیتے ہیں، وہ ان کی پراپر لک آفٹر کر دیں گے. اسی وجہ سے اب یہ گراؤنڈ ہمارے اب کمپلینٹ ادھر سے یہ آ رہا ہے کہ وہ لوگ جو ایسوسیشن ہے یا جو بھی ہے وہ لوگوں کو چھوڑ نہیں رہے ہیں. سر وہ ہم مطلب وہ اپنی طرف سے ٹورنامنٹ وغیرہ تو آرگنائز کر رہے ہیں اور ان سے پیسے شیسے جو بھی انٹری فیس وغیرہ لے رہے ہیں، لیکن عام پبلک کے لیے وہ بند ہے. سر سچ کوئی ایشو ہوگا نہیں، ہم چلے جائیں گے. اس طرح ہماری وہاں پہ وزٹ ہے محمد ایجنسی. اچھا دونوں گراؤنڈ وہاں پہ وہ ہیڈ کوارٹر کے سامنے اور ساتھ میں شگئی. ہم جا رہے ہیں اور 8 تاریخ. چلو کل تو آپ ایک دوسری جگہ جائیں گے. 8 تاریخ کو کمشنر بھی وہاں پہ جا رہے ہیں. اس میں ہم لوگ لے جا رہے ہیں. یہ شگئی روڈ کی اناگوریشن میرے خیال سے 8 تاریخ کو کمشنر بھی. خیر یہ لائیو آپ اس کو کریں، ٹھیک ہے سر گراؤنڈ ٹھیک ہے. ہاں یہ اس گراؤنڈ پہ آپ نے مجھے پھر رپورٹ دینی ہے. صحیح لگا بس. سر یہ ایک اور کمپلیٹ ہے حیدرآباد کرکٹ اسٹیڈیم اور باب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم کے بارے میں کہ وہ ابھی تک اوپن نہیں ہو، اور ہمارے پاس جو قیم اسٹیڈیم ہے وہاں کوچز کی کمی ہے اور جو بچے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو اگر یہ دونوں گراؤنڈ اوپن ہو جائیں اور کوچنگ باقاعدہ. حیدرآباد تو میرے خیال میں وہ ہو گیا، اوپن ہو گیا نا. ہم نے میچز حیدرآباد میں اکیڈمی بھی فنکشن ہے، وہاں پہ کام بھی ہو رہا ہے، وہاں پہ کوچز بھی کام کر رہے ہیں، بچے بھی آ رہے ہیں. وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. گراؤنڈ ابھی پویلین پہ تھوڑا کام ہے، وہ بھی فائنل سٹیجز میں. ادروائز گراؤنڈ میں جو بھی ایکٹیویٹیز ہے تو اس کے لیے وہ اوپن ہے. گراؤنڈ میں تو میں نے خود بھی دیکھا ہے کہ کرکٹ ہو رہا ہے وہاں پہ ہو رہے ہیں. بہرحال اس بندے سے آپ رابطہ کر لیں خود، ٹھیک ہے نا. ان سے ذرا ڈیٹیل لے لیں کہ کیا ہوا تب
उनका क्या हुआ है? सर दो लाइव कंप्लेंट्स आई हैं, हाँ, 2 कंप्लेंट्स अच्छा ये आप देख लें। ये सेकंड वन का स्पोर्ट्स का यूज करें, फर्स्ट वन स्पोर्ट्स का। ये तो वही जो हमने डिस्कस किया वो माइनॉरिटी वाला शलीम में। अच्छा, ये सैयद नवाज खटक साहब ने जो है ना करक स्पोर्ट्स में कितने कोचेस हैं और किस लेवल तक के लिए हैं एक्सपीरियंस? खेले हैं, एक्सपीरियंस उनका। अच्छा, एक्सपीरियंस क्या है? तो एज़ फार एज करक में हमारे पास में जो मुझे आई नो वो ये है कि हमने प्रपोज एक स्टेडियम हमारा है, वो 160 कनाल का जो ज़मीन हमने उसके लिए एग्जैक्टली सेक्शन 4 हो चुका है। तो सैयद नवाज खटक साहब को हम इसका कोई कांटेक्ट नंबर हमारे पास आया है? सर कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है, ये लोग कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, अच्छा, कंप्लेंट कर लाइव रहे आ हैं। रहे हैं। सर ये तो लाइव ठीक है, इसके ऊपर हम इस तरह कर लेते हैं कि DSO जो हमारे हैं डिसिप्लिन अफसर करक, उसको हम भी बता देंगे और जो जो अपडेट्स हैं वो काइंडली के साथ शेयर करें। और जो वहाँ पर एक आपका विज़िट उस एरिया का आ रहा है, तो मैं चाहूँगा रास्ते में कर कि लेंगे। रास्ते में ये करक वाला जो ये स्पोर्ट्स स्टेडियम है, मैं भी चूँकि करक से हूँ, तो आई विल लाइक कि ये प्रायोरिटी पे हम इसको वो कर लें। अच्छा, ये नईम साहब है कोई? ओके, ये शलीम नहीं, वो शलीम माइनॉरिटी वाला है। अच्छा, वो वही ये जो कंप्लेंट था उसका, अच्छा उसका तो हमने डिस्कस किया। अभी लाइव उसने दोबारा कर। अच्छा, नईम साहब अगर आप हमें सुन रहे हैं तो हमने बता दिया है कि हमारे पास जो यूथ डेवलपमेंट पैकेज का PC1 है, उसमें कुछ काम हमने माइनॉरिटी के लिए प्रोग्राम्स अरेंज किए भी हैं। और अगर आपके साथ कोई स्पेसिफिक कोई आइडिया है तो वो डायरेक्टर यूथ अफेयर्स के साथ आप शेयर करें विद कॉपी टू द ऑफिस ऑफ द सेक्रेटरी। तो इंशाल्लाह वो PC1 भी हमारे रिवीजन में है। माइनॉरिटी बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, हम हर सेक्टर में उसको कोशिश करते हैं कि लुक आफ्टर हो। तो इंशाल्लाह हम आपके जो भी जेन्युइन इवेंट्स हैं उनको प्रॉपर सपोर्ट करने की भरपूर कोशिश करेंगे। सर ये टाकरा स्टेडियम वही जो स्टेडियम है क्रिकेट का उसका है। वो अच्छा। कह रहे हैं कि जो क्रिकेट वो फीस है वो बहुत ज़्यादा ले रहा सर है। ये लाइव इसके जो बाद- कंप्लेंट्स आ रही हैं, हम पहले वो डिस्कस। हाँ, वो जी ठीक है। सर एक और कंप्लेंट आई है खानजला वजीर, सर ये चाह रहे हैं वाना स्टेडियम को फंक्शनल कर दें। अच्छा जी, डायरेक्टर साहब बताएं नवाना में भी क्या अपडेट है? वाना स्टेडियम CNW के पास है, एग्जीक्यूशन करती है, अब वो फंक्शनल है लेकिन उसकी वो अपग्रेडेशन हो रही है। वाना जो कि मैं रहा हूँ, वाना फुटबॉल स्टेडियम की बात कर रहे हैं, वो जो वाना में सर एक ही स्टेडियम बाईपास के ऊपर बाईपास पे जो एक कॉलेज के साथ जाती हुई कॉलेज वो मोड़ के, जुमात के साथ वही सर। अच्छा वो जो मरकज वाला मस्जिद है उसकी उसके उस उससे तरफ। आगे जो अच्छा, स्कूल है वहाँ पे। तो बहरहाल इस पे आप देख लेना उसमें क्या अभी कितना काम सर रहता है। इसमें 176 मिलियन का प्रोजेक्ट ये अप्रूव हो चुका है अभी। 176 मीन्स के 17 करोड़। 17 करोड़ में हमारी कितनी फिजिकल प्रोग्रेस और कितनी फाइनेंशियल प्रोग्रेस है? सर 13% फिजिकल प्रोग्रेस है सिंस 2019। वहाँ पे लोग तो बहुत कम है। मसखेल और उसका उसमें डायरेक्टर साहब गए हुए थे वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। फिर उन्होंने मसला हल करके दिया था, लेकिन दरमियान में जो कॉन्ट्रैक्टर है वो CNW के पास आ जाते हैं और फिर चला जाते हैं। उसको हमने कहा कि आप नोटिस से सर्व कर लें, उनकी कॉन्ट्रैक्ट आप खत्म करें। नहीं तो ख़त्म करे, उसको ब्लैकलिस्ट करे अगर वो काम नहीं कर रहा है। 2019 में 17 करोड़ का है तो आजकल तो फिर वो एस्केलेशन मांगेगी, इसके ऊपर रिवाइज लिस्ट रेट कर दो और ये कर दो। सर उसमें मीटिंग हम करेंगे तो इधर कॉल करके आप तो मीटिंग इसके ऊपर कॉल करे और अगर मतलब इतना प्रोजेक्ट ऑनगोइंग भी है और 13% तो कुछ भी नहीं है। और पेमेंट कितनी हुई है उसको? सर ये 12 मिलियन पेमेंट है, 1 करोड़ 20 लाख। 1 करोड़ 20 लाख रुपए भी हम दे चुके हैं हाँ दे चुके। और काम नहीं कर रहा है। काम सर उसने किया हुआ है, क्रिकेट ग्राउंड पे कुछ उसने वो किया हुआ है, लेकिन नहीं, इसको प्रायोरिटाइज करें सर और इसके ऊपर जो भी इसका इनको एक टाइम लिमिट दें ठीक सर। कि ये आपका कट ऑफ टाइम है और इसके अंदर आपने इस काम ख़त्म करना है। और जहाँ जहाँ भी इश्यूज़ है अगर CNW की तरफ से है तो आई विल टॉक टू सेक्रेटरी CNW से हम रिक्वेस्ट कर लेंगे और इसको मतलब प्रॉपर अपने साथ नोट करके ना नोट कर लीजिए। इसको विद इन 10 डेज हमने एक ट्रिक पे इसको लेकर आना है जी। और तो कोई नहीं है सर ये है विलेज इनामुद्दीन ने एक कंप्लेंट की है, विलेज कले तहसील कबल डिस्ट्रिक्ट स्वात हैज नो प्लेग्राउंड फॉर यंगस्टर्स। अच्छा, सवात के अंदर चलो ठीक है, इसको फिर इस तरह कर लें क्योंकि हमारे पास अभी
DSO से बात तो अवेलेबल ही नहीं है, वो ये बी इन बेटर पोजीशन, ये उससे आप रिपोर्ट मंगवा लें और ये एरिया देख लें। अगर हमारी जो प्लेइंग फैसिलिटी हम बना रहे हैं उसके क्राइटेरिया पे ये फॉल कर रही है और अवेलेबल लैंड भी है, अगर लैंड ये डोनेट कर रहे हैं तो बस फिर हम बना देंगे। बस ये फिर इनके साथ कोऑर्डिनेट करके ना, ठीक है। तो 1000 वाला जो हमारा स्कीम है ना, उसमें हम इसकी लिए कोई फैसिलिटी प्रपोज कर लेंगे इंशाल्लाह, और तो कुछ नहीं है। तारिक हुसैन कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम जनाब आली, मैं सिविल क्वार्टर्स वेलफेयर एसोसिएशन का सदर हूँ और हमारे सिविल क्वार्टर्स का ग्राउंड को भी बेहतरी की जानिब लेके जाएं। हमारे सिविल क्वार्टर्स के खिलाड़ी फीस तो देते हैं लेकिन सहूलियात का फकदान है। मेहरबानी फरमाकर सिविल क्वार्टर्स ग्राउंड को भी गेम के लिए खोला जाए ताकि हमारे खिलाड़ियों का तरबियती कैंप जारी रहे। शुक्रिया। अच्छा, ये जो सिविल क्वार्टर वाला है ये हमारा, वो किसी को पता है कि हमारा है? जी सर, हमारा ये है। हाँ, ये सर्कुलर रहता है, लेकिन इसमें ये है कि ये शाम के बाद यानी माखाम मांजर बस दाबन की, अच्छा लेकिन जब यार फीमेल राजी है वॉक की, अच्छा द्विदा वही दे एक्सरिया तो दादा अगर इस दादा लेट टाइम पूरे मुंग ज्यादा टाइम से वहां आके तो चूंकि अगर बिल्कुल दादा मेंस के रे करे कम्युनिटी के आबादी लका द फीमेल हक दे करे हाँ, इनको गेम ना के टोल लका वॉक भी करे जी। चले, फिर भी जो इंचार्ज है उसका एडमिनिस्ट्रेटर है ना, उसको इन्होंने सहूलियात की बात की थी। हाँ, वो ज़रा देख ले, अगर उधर कोई इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, कोई चीज़ें हैं तो रिहेबिलिटेशन और वो जो इम्प्रूवमेंट ऑफ ग्राउंड वाला PC1 है हमारा, उसमें इसको फिर फिजिबल चीज़ें इंक्लूड करा दे। सर हाजी गुल साहब कह रहे हैं कबायली अजला के स्पेशल पर्सन के लिए कोई फेस्टिवल नहीं किया गया। फाटा डिसेबल क्रिकेट रीजन। अच्छा, قدام स्कीम اشتغل होल्डिंग स्पोर्ट्स एक्टिविटीज अगर रेवेन्यू खान का सवाल स्पेशल चाहिए। आप उनको आपकी आवाज़ उनको आ रही है ना, मेहता की आवाज़ उनको जा रही है ना? ये प्रॉपर सारा प्रोविजन सारा para डिसेबल पीपल देगा उनका रेवेन्यू कॉन्फ्रेंस रिहाशी सबमिट की सेक्रेटरी ऑफिस में यूजर स्टोर का बेहोशी और सर्जिया रिकला। चले, इसको देख लेना, ये तो अच्छा आइडिया है। तो अगर फाटा में भी है और वो बेचारे डिसेबल भी है तो वो तो बहुत ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत है उनको। आप तो लोग ये कैमरा थोड़ा सा उधर करें। ये दिस इज इम्पोर्टेंट है उसको जो है ना आरिफ, इसको ज़रा कर लेगा, और तो कुछ नहीं है था। खानजल्ला वजीर सर जनूबी वजीरिस्तान वाना स्टेडियम का के कंस्ट्रक्शन बहुत नाकिस हुए हैं, प्लीज़ इसको दोबारा कंस्ट्रक्ट कर दें। जी मिफ्ता, ये तो वही 2007-8 में बनी हुई थी CNW की, पूरे फाटा में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस बनाई गई थी, तो 2007-8 में ये कंप्लीट हो गई थी। अच्छा, उस वक्त का ये इशू है, जो ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन हुई है वो एज सच, अब टेक्निकल तो मैं नहीं हूँ लेकिन वो इतनी अच्छी नहीं है सर। अच्छा, तो हमारी जो अपग्रेडेशन रिहेबिलिटेशन में इसमें एक हॉस्टल वहाँ पे हम बना के दे रहे हैं और क्रिकेट और फुटबॉल ग्राउंड की अपग्रेडेशन हो रही है और साथ में एक इंडोर जिम है। ये 176 मिलियन हम बना के दे रहे हैं अच्छा सर। खैर, फिर भी इसको ज़रा चेक करें, कर लेते हैं सर। मतलब अगर ये तो ऑब्वियसली उधर तो बहुत ही बेकार किस्म के काम करते हैं। वो है कि इसको बुला के अगर काम नहीं करता तो कैंसिल ही कर। इसको मैंने आपको बताया ना, विद इन 10 डेज इस इशू को सॉर्ट आउट कर। जी, सुलेमान यूसुफ भाई वो कह रहे हैं प्लीज ऑन एयर माय कंप्लेंट आई हैव फाइल्ड ऑन योर गूगल ड्राइव लिंक। ये क्या है? सलेमान का कंप्लेंट है, हमें रिसीव हुआ है। सुलेमान का देख लें दादा फाइनेंशियल रेगुलरिटीज खबर रखनी चाहिए रखो मगर चार्ज लगा शुरू 2000 सुलेमान अहमद सुलेमान ने ली जमा यूसुफ शेवी देख सर ये इंक्वायरी का हाँ दे सलेमान। ये मोहम्मद सुलेमान, ये नहीं हुआ, ये मोहम्मद सुलेमान है हमारे पास। सर यही होगा। ये सुलेमान अहमद भी है। सुलेमान को अगर ये सुलेमान हमें सुन रहा है तो वो ज़रा कंप्लेंट थोड़ा सा एक लाइन मगर लिख दे। सुलेमान साहब आप प्लीज अपना कंप्लेंट दोबारा कमेंट में इधर एक कमेंट में एक लाइनर लिख दे तो फिर हम इसको, हमारे पास मोहम्मद सुलेमान का है, अगर मोहम्मद सुलेमान का है तो वो तो कंप्लेंट मेरे पास है और यूथ अफेयर्स के रिलेटेड है और कोई टैक्स डिडक्शन का है, और तो वो हम डायरेक्टर यूथ को डायरेक्ट कर देंगे और इसके ऊपर अकॉर्डिंगली इंशाल्लाह जो भी एज पर लॉ एक्शन है या जो रिक्वायरमेंट है तो वो फिर हम आपको कम्युनिकेट कर देंगे। आपकी डिटेल हमारे पास मौजूद है। थैंक यू।
اور جمشید احمد سرجیت ٹانک میں بیڈمنٹن ہال کے 2 سال ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. اچھا یہ جو ہے اگین میں چونکہ ٹانک میں رہا ہوں ڈی سی بھی, تو یہ وہی وہ جو ٹاؤن ہال والے اس میں وہ تصویریں بھی ہم یار میرے بھائی اس میں کیا مسئلہ ہے بتائیں نا, اس کا کیا کریں گے, کون ہے اس کو ہم اس میں سر فنڈز کا ایشو ہوگا, ہم نے ریلیز نہیں کی ہوگی. نہیں CNW کر رہے ہیں یا ڈائریکٹر صاحب آپ کر رہے ہیں؟ ہمارے ڈپارٹمنٹ اس کو کر رہی ہے, اور یہ تقریباً پچھلے 2 سال سے جو فنڈ کا ایشو تھا اس وجہ سے رکا ہوا تھا. ابھی جیسی آ رہے ہیں اس کمنگ ADB میں فنڈ کا ایشو جیسی آپ اس طرح کریں, ادھر جو ہے نا ڈی سی صاحب اور ادھر کی جو سیکٹر کمانڈر صاحب ہے اس نے ہم ریکویسٹ کی ہے, ایک کوئی PC1 2 ایک PG ہے جی وہ ذرا پروسیس کریں. جی اور اس کے علاوہ یہ جو اسکیم ہے نا بیڈمنٹن ہال والا, ابھی ہماری ریلیز آئے گی نا, جی جی آپ کنٹریکٹر کو بلا کے اس پہ کام شروع کروائیں, اس میں ہم اس کو فل فنڈ کر دیں گے. کتنے پیسے رہتے ہیں اس کے؟ اس کے کوئی 40-50 لاکھ روپے رہتے تو ٹھیک ہے اس کو ہم دے دیں گے نا, یا اس کا ری اپروپریشن کروا کے نا یہ ایک ٹانک کے لیے ایک تو کچھ ہم کر لینا, ہیں. جی ٹھیک ہے نا, تو یہ اس کو کر دیں, ٹھیک ہے نا, اس کو پرائیورٹی بھی آپ نظر جی سر ڈاکٹر صاحب اس کو کائنڈلی اس کو ذرا کر دیں. اور تو نہیں ہے عطفہ؟ جی سر. ٹاکرا اسٹیڈیم میں فیس کے بارے میں جی جی Hassan Sattar Khan, the salary of coach at Hyderabad Sports Complex for the game of Taekwondo has been stopped past 5 months without any written directions but on free will of DG Sports as communicated. نہیں, اٹس ناٹ آن دا سویٹ ویل آف دا DG اسپورٹس. پہلے بھی ہم اس ایشو کے اوپر میں نے بات کی ہے, ادھر ہمارے پاس گوگل فارم پہ بھی ایک کمپلینٹ آئی تھی. آپ ہمارے اسٹاف ہے, ہمیں اندازہ ہے آپ کی مشکلات کا, لیکن چونکہ گورنمنٹ کے اندر ایک پروسیجرز ہوتی ہیں, جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ اس کے اوپر پری ہو چکی ہے. پری مینس کے ایک وہ پری DWP ایک کنسیپٹ انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. اب اس کے اوپر ریگولر میٹنگ ہونی ہے, تو جو ہی ہوتی ہے تو پھر ہم ایکسپینڈیچر کر سکیں گے انشاءاللہ. جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کو ہم لوگ آفٹر کریں گے اور ان کو اکاموڈیٹ کریں گے. جی انور علی سر, وی آر تھینکفل ٹو اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کہ پہلی دفعہ کوئی کمپیٹنٹ آفیسر ڈیبیوٹ ہوا ہے, لیکن سر اپر چترال میں کوئی اسپورٹس کمپلیکس یا پراپر گراؤنڈ نہیں ہے, اس کے لیے بھی کچھ کیا جائے. اچھا, تو اپر چترال چونکہ اگین یہ پتہ نہیں میرے جدھر میں رہا ہوں ادھر سے روکا کہ کیا وجہ ہے. اگین اپر چترال از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, چونکہ میں رہا ہوں AC رہا ہوں اپر چترال کا. بہت پوٹینشیل ہے, بڑے اچھے لوگ ہیں, بہت لونگ کیئرنگ مہمان نواز لوگ ہیں, بہت خیال رکھتے ہیں, اور بہت ہی ایشوز ہیں وہاں پر. ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹس کے بہت ایشوز ہیں, بہت کام کرنے کا پوٹینشیل ہے وہاں پر. تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو ڈسٹرکٹ اس میں سر ہم نے کچھ بیک گراؤنڈ ورکنگ کی ہے. کاکلشت ایک جگہ ہے, کاکلش بالکل آئی نو 500 کنال ہے, اور وہ آلریڈی اس کی ماسٹر پلاننگ جو ہے SMBR آفس میں ہوئی ہے. اچھا, جہاں پہ DC آفس بھی بننا ہے, جہاں سپورٹس کے لیے 1122 کے لیے CNW کے لیے سارے آفیسز ہوں گے. تو سپورٹس کا جو ایریا ہے وہ ڈیمارکیشن ہم ان کے ساتھ کر کے تو وہاں پہ 1000 سے یا UC سے وہ ہم فیسلٹی بنا دیں گے. بس یہ بہت سپورٹ لونگ, مطلب فٹ بال بہت زیادہ ہے, کرکٹ سم ہاؤ ہے, باقی گیمز ہیں, پولو ہیں وہاں پر, بہت ہی اچھے لوگ ہیں جتنی بھی ہے چترال کے سارے, لیکن اپر چترال والے بہت اچھے لوگ ہیں. تو اس کے لیے ہم پرائیورٹی کر کے نا, ایک تو بونی کے اندر ایک وہ ہے پولو گراؤنڈ ہے, اس کی ریہیبلیٹیشن کا ہم نے کرنا ہے. یہ کائنڈلی اس میں یہ مجھے پرائیویٹ میں وہاں کے جو تحصیل میئر صاحب ہے اس نے کافی ریکویسٹ کی ہے, وہ ہم نے کرنا ہے. وہ کوئی 1.5-2 کروڑ کا کام ہے, لیکن وہ بیچارے بہت دور ہے. ہمیں تو پھر بھی ادھر پرائیویٹ پشاور کے اندر کو ہاٹ مردان کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے, لیکن وہ بہت دور ہے اور موسم بھی وہاں بہت ہارڈ رہتا ہے. تو وہ ان کے لیے ہم کوشش کریں گے, اور انشاءاللہ یہ جس طرح آپ نے بتایا ہے ڈائریکٹر صاحب نے, تو اس کو ہم مٹیریلائز کرنے کی پوری کوشش کریں گے. سر یہ مانسیرا سے ہے, فراز احمد اس کا نام ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سفید پوش لوگ ہیں, ہم سے 2000 روپے میچ کے حوالے سے لیے جاتے ہیں, تو ڈی سی صاحب کو ریکویسٹ کریں کہ یہ کام کریں. اچھا, DSO ادھر پیسے لے رہا ہے میچ کے اندر؟ نہیں سر, یہ ایسے ہے کہ ہماری جو گراؤنڈز ہیں نا یہ فری میں ہم نہیں دیتے. اچھا, آپ نے اگر اس کے اوپر میچ کرانا ہے یا کوئی لیگ کھیلنی ہے تو آپ نے پر میچ یا پر ڈے کے حساب سے آپ نے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ دینی ہوتی ہے. اچھا,
अब अगर उसी दिनों में कोई और भी इवेंट वहाँ पे चल रहा है, कोई और टूर्नामेंट क्रिकेट का या कुछ चल रहा है, तो फिर हम क्या करते हैं कि थोड़े से रेट्स फिर हाई होते हैं, क्योंकि फिर एकोमोडेट करना होता है। एक को हम कहते हैं आप सुबह आ जाए, दूसरे को कहते हैं आप मतलब आफ्टरनून में आ जाए, तो ये हिसाब होता है। बाकी फैसिलिटी हम फ्री में नहीं देते, फ्री में कहीं भी नहीं है। क्रॉस चले इसको देख लें, कोशिश ये करें कि मेरिट पे हो और जो भी पैसे उधर से आ रहे हैं वो पर उधर फैसिलिटी के अंदर लगे। बिल्कुल उसी पे लगते हैं सर। ठीक है जी। बिलाल अहमद, अपर दीर में डिसेबल का कोई एक्टिविटी नहीं करता, बराए मेहरबानी डिसेबल के लिए स्पोर्ट्स एक्टिविटी का कोई प्लान बनाएं सर, बड़ी मेहरबानी। क्या नाम आता है? बिलाल अहमद। बिलाल, थैंक यू वेरी मच कि आपने ज्वाइन किया। बिल्कुल, जैसे कि अभी इससे पहले मर्ज एरिया से भी हमारे साथ यही कंप्लेंट आई थी, यही रिक्वेस्ट आई थी कि डिसेबल के लिए, तो अभी चूँकि ये बड़ी अच्छी सजेशन है, हमारी भी तवज्जो अनफॉर्चुनेटली इस तरफ नहीं गई थी, तो अभी इंशाल्लाह अगर सेटल वाली साइड भी है या मर्ज एरिया की साइड है, हम कोशिश करेंगे कि इसके ऊपर हम कोई ना कोई अपना जो है ना PC1 में इसको शामिल करें और आपके लिए जल्द अज जल्द कोई एक्टिविटी सूबे के लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट और डिवीज़न और फिर सूबे के लेवल पर कर लें। सर ये जो एक्टिविटी मर्ज एरिया की होती है, ये इधर कयूम स्टेडियम ही मतलब पेशावर स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स ही में होती है, और इसमें ये नहीं कि बाकी डिस्ट्रिक्ट के वो नहीं आ सकते, क्योंकि स्पेशल पर्सन तो कम होते हैं ना, तो वो फिर हम सारे सूबे के लोगों को उसमें इनवाइट। तो ठीक है, इसमें फिर कोशिश ये करें कि हमारे जो DSOs है या DYOs है कंसर्न डिस्ट्रिक्ट्स के, वो फिर ये करें कि वो सब लोगों को फिर इन्वॉल्व करें। ठीक है जी आतिफा। सर इसके बाद है फरमानुल्लाह खान। अस्सलाम वालेकुम मुहतरम ज़िला मालसेरा में हॉकी टर्फ तो दूर की बात, आम ग्राउंड भी खेलने के लिए मुयसर नहीं। किसी के पास डेटा है मानसेरा के लिहाज से कि हमारे सर मानसेरा में हॉकी टर्फ नहीं है, हॉकी टर्फ एबटाबाद में है सर। अच्छा, क्योंकि मानसेरा में हमारे पास इतने बड़े ग्राउंड नहीं है कि वहाँ बहरहाल वो भी है, लेकिन फाइनेंशियल इश्यूज भी है। एग्जैक्टली तो ये हमने डिवीज़न की सतह पे वो की है। कोशिश तो यही होती है कि हर जगह फैसिलिटी डेवलप हो, लेकिन चूंकि वो स्कोप को भी देखते हैं, खिलाड़ियों की अवेलेबिलिटी को भी देखते हैं, इस पर बहुत ज़्यादा खर्चा आता है टर्फ के ऊपर। मैं सिर्फ थोड़ा ऐड करती हूँ। जी जी बताएं। मानसेरा थोड़ा हिली है ना, उसमें जब मैं ADC थी तो हमने बरकत की थी, वहाँ पर डोनर्स भी नहीं है सर लैंड के, क्योंकि प्लेन लैंड अवेलेबल नहीं है। अच्छा, तो वहाँ पर फॉरेस्ट की सर एक लैंड अवेलेबल है और एक हुकाफ की, उसका ऑलरेडी हमने लोकल गवर्नमेंट को भेजा था वहाँ पर ग्राउंड डेवलप करने के लिए। सिर्फ 2 लैंड थी जो स्टेट लैंड थी, वरना वहाँ पे सारी प्राइवेट लैंड है, और प्राइवेट लैंड भी इतनी मैग्नीट्यूड की नहीं है कि वहाँ पे डेवलप किया जा सके ना। लेकिन अगर डोनर्स आते हैं तो हम तो उन्हें वेलकम करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट कोई है या? जी सर, हसन साहब दोबारा से बात करें जो DG स्पोर्ट्स के बारे में बोल रहे थे कि हमें 5 मंथ्स की तनख्वाह नहीं दे रहे। वो कह रहे द एग्जिस्टिंग कोच एट कयूम स्टेडियम ताइक्वांडो शफीकुर रहमान हैज रिप्लेस्ड द प्रीवियस legitimate coach by providing fake documents, due to which our students and coaches are not allowed to enter the club, that too under some verbal direction. ठीक है, इसको हम वो कर लेंगे, देख लेंगे। अब चूँकि हर कंप्लेंट का डेटा और उसकी केस हिस्ट्री और क्या ऑन ग्राउंड है क्या नहीं है, तो ये अपना कांटेक्ट नंबर हमें छोड़ दें। हसन साहब है ना? हसन साहब, ये अपना कांटेक्ट नंबर छोड़ दे, इसके ऊपर हम प्रॉपर चेक करके वी विल गेट बैक टू यू इंशाल्लाह। किक एक्स नाउ वो कह रहे हैं स्पोर्ट्स डायरेक्टरेट RTI में पूछे गए सवालात के जवाब देने से इनकारी है। बिल्कुल नहीं, ये हरगिज़ भी नहीं हो सकता है। RTI सब पे लागू है। अगर कोई इस तरह की कोई आपकी कोई इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है तो वो फिर आपको कहीं से भी नहीं मिल रही है, तो आप काइंडली इसको हमारे पास TCS कर दे या भेज दे, या किसी को हाथ हमें भेज दे थ्रू सेक्रेटरी को एड्रेस करके रेफरेंस दे दे। इंशाल्लाह जो भी इस पर ला आपको इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। गुल अफरीदी साहब कह रहे हैं पेशावर अरबाब नियाज क्रिकेट स्टेडियम पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। हाँ बिल्कुल, गुल अफरीदी साहब, अरबाब नियाज बहुत इम्पोर्टेंट जगह पे हैं और बहुत ज़्यादा इसके ऊपर पैसे भी लग चुके हैं।
हमारी रेगुलर मीटिंग्स इसके ऊपर हो रही है और कोशिश यही है कि एज सून एज पॉसिबल इसके ऊपर इनके अंदर जो एकेडमीज़ है वो हम फंक्शनल करें, इसका ग्राउंड जो है वो भी फंक्शनल हो। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आप देखेंगे कि ये एक अच्छी सी यूज़ फॉर्म में हमारे पास आ जाएगी और इसके अंदर आप जो भी कम्युनिटी है, जो भी प्लेयर्स है वो बेनिफिट करेंगे। मेहताब अली साहब कह रहे हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में टीचर्स के लिए कोई स्पोर्ट्स गाला मुनक्किद करें और एजुकेशन डिपार्टमेंट के क्रिकेट टीम और वॉलीबॉल टीम बनाएं। चूँकि इंटर यूनिवर्सिटी इंटर कॉलेजेस हमारी होती है और मुझे उस दिन एजुकेशन वालों के साथ मेरी मीटिंग थी, उनका अपना भी स्पोर्ट्स का एक सेटअप है। तो बहरहाल अगर हमारा इस तरह कोई अगेन कोई इंटर यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस या स्कूल्स कोई कंपटीशन हुई तो हम डेफिनेटली इसको कंसिडर करेंगे। नहीं तो जो हमारी मीटिंग्स होती है एजुकेशन और हाई एजुकेशन और एलिमेंट्री एजुकेशन के साथ, वो कंसर्न सेक्रेटरी साहिबान को आपकी जो रिक्वेस्ट है वो हम पहुंचा देंगे इंशाल्लाह। हमारे तरफ से जो भी हो सकेगा वो करेंगे और कंसर्न डिपार्टमेंट को भी आपकी वो जो भी डिमांड है वो पहुंचा देंगे। सर सुलेमान यूसुफजई कह रहे हैं यस दिस इज मी मोहम्मद सुलेमान, जो कंप्लेंट जा रहे थे क्या ऑन एयर कर। अच्छा, वो जो कंप्लेंट था वो जो था वो टैक्स के लिहाज से। अच्छा बिल्कुल, ये सुलेमान साहब अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो आपके ऑर्गेनाइजेशन से चार्ज हुआ है कोई 86,000 और 72,000 अमाउंट FPR के उसके ऊपर के ये FBR में FPR टैक्स है। तो आप इंशाल्लाह हम इसको, आपका नंबर भी हमारे पास है, डायरेक्टरेट ऑफ यूथ अफेयर से हम इसका रेलेवेंट डेटा, इसकी रेलेवेंट रिकॉर्ड हम चेक कर लेंगे और इंशाल्लाह अगर कोई कहीं पर कोई कोताही कोई गलती है, अगर अनइंटेंशनल है या इंटेंशनल है तो उसको हम रेक्टिफाई करेंगे इंशाल्लाह। अब्दुल वारिस खान कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम सर, हमारे स्वात में ग्राउंड बंद पड़े हैं, मेहरबानी करके इसका भी बंदोबस्त कर लें। जैसा कि स्वात का सबसे बड़ा ग्राउंड ग्रासी ग्राउंड मिंगोरा, इसके बाद कबल ग्राउंड तहसील कबल, स्वात मटा फुटबॉल ग्राउंड मटा स्वात, तो मेहरबानी करके इसका भी हल निकालें। वेटिंग फॉर रिप्लाई। क्या नाम बताया? ये हैं अब्दुल वारिस खान। अब्दुल वारिस खान साहब, शुक्रिया आपकी निशानदेही का। इस एरिया में हमारे काफ़ी इंटरवेंशन है। ठीक है, इस एरिया पे हमारा काफ़ी फोकस रहा है पास्ट में भी, अभी भी हमने प्रायोरिटाइज़ किया हुआ है। चूँकि फंड के कंस्ट्रेंट्स हैं, लेकिन उसको सेट असाइड करते हुए हम कोशिश ये करेंगे कि हम जो ड्यू फॉर कंप्लीशन स्कीम है, जो फैसिलिटी जल्द विद इन दी अवेलेबल बजट्स हम कर सकते हैं इंशाल्लाह। आपने जिस भी ग्राउंड का नाम दिया है हमारी टीम ने उसको नोट किया है। इसके ऊपर हम विजिट्स करेंगे, हमारे वहाँ पर जो मौजूद स्टाफ है स्पोर्ट डिपार्टमेंट के, उनको बताएंगे। इस पर हम प्रॉपर एक वर्किंग करके विद इन दी अवेलेबल बजट्स रिसोर्सेज मिनिमम टाइम में हम इसको फंक्शनल करने की कोशिश करेंगे ताकि ये इलाके के लोगों की और खिलाड़ियों की बेहतरी के लिए इस्तेमाल हो सके। गौहर अली साहब कह रहे हैं तहसील प्ले ग्राउंड तहसील लारजाम डिस्ट्रिक्ट दीर अपर, फाइनेंस डिपार्टमेंट शुड रिलीज 36.708 मिलियन इमीडिएटली। तहसील प्ले ग्राउंड कौन सी जगह? लारजाम। लारजाम ये कौन सा जिला आता है? डिस्ट्रिक्ट दीर अपर। तो दीर अपर ये हमारी वो है स्कीम है? नहीं सर, वो उसमें सिर्फ एक प्रपोजल मिली थी हमें सिविल बनाने की। वो PC1 तो बन गया, उस पे सेक्शन 4 भी लग गया था, लेकिन वो रेंट PC1 अप्रूव नहीं हुआ तो रेंट पेमेंट मांग नहीं हुई, तो वो स्कीम अभी अप्रूव नहीं हुई बेसिकली। ये किस लेवल की स्कीम थी? ये तहसील प्लेग्राउंड से नीड बेसिस हमारे साथ एक DDP है, उससे एक सब DWP की थी या PDWP की थी? ये DDWP थी। तो DWP में अप्रूव नहीं हुई है वो बस जनवरी के बाद स्कीमों पे जो बैन आ रहे थे इलेक्शन की वजह से। चलो आरिफ, इसको अपने साथ वो कर लो ना, इसका हिस्ट्री फिर मुझे बताओ, इसके क्या वे फॉरवर्ड हम कर सकते हैं। और इनको क्या नाम बताया था आपने? लालजान साहब, अपना कांटेक्ट नंबर अगर हमारे पास सर बंदे का नाम गौहर अली। गौहर अली साहब सॉरी, अगर गौहर अली साहब हमें अपना कांटेक्ट नंबर छोड़ दे तो ये डिटेल चेक करके हम आपको इंशाल्लाह फीडबैक दे देंगे। नईम गुल
Salam Sarji, there is no sports activities in Lucky Marwat from last 2 years from sports officer, although everywhere is going lots of sports tournaments. Nemgul National Volleyball player, Pakistan Police Department. अच्छा नेमगुल साहब, थैंक यू वेरी मच कि आप यहाँ पर हमारे साथ आपने ज्वाइन किया है और आपने अपनी जो है ना वैल्यूबल इनपुट हमें दी है। वॉलीबॉल के हद तक मैं आपको बता दूं कि अभी हमने अनाउंस किया है डिवीज़न लेवल पर, और चूँकि लकी और बन्नू और डी खान और ये करक का कुछ पोर्शन में वॉलीबॉल काफ़ी खेली जाती है, तो जल्द ही आपको इंशाल्लाह हमारे जो DSO's ऑफिस है या DG साहब की जो साइट्स के ऊपर आपको एक शेड्यूल नज़र आएगा इंशाल्लाह। उसके अंदर कंपटीशन भी होंगे और वो कंपटीशन से जो भी प्लेयर्स हम सेलेक्ट करेंगे फिर उधर पेशावर लेके आएंगे। पेशावर के अंदर फिर उनका एक कंपटीशन होगा और उससे फिर हम एक 20 प्लेयर्स को सेलेक्ट करेंंगे और उनको एक ड्यूरेशन तक वो इन आर्मी के साथ हमारी एक जॉइंट कोलैबोरेशन है, वो अंदर इनको रखेंगे, उनको प्रॉपर सैलरीज मिलेगी और उनको प्रॉपर कोचिंग मिलेगी। और फिर अपकमिंग जो हमारे नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स हैं, हम चाहते ये हैं कि इसके ऊपर ये जो हमारे प्लेयर्स हैं इसी टूर्नामेंट से जो सिलेक्ट होंगे वो, तो आप अपने जो आपके जो प्लेयर्स हैं जो आपके साथ इन टच है, जो आप जानते हैं कोई अच्छे जवान जो अपकमिंग यूथ है हमारी जो प्लेयर्स हैं इमर्जिंग प्लेयर्स, उनको भी इन्फॉर्म कर लें और हम भी आपके साथ इन टच रहेंगे। और ये एक अच्छी एक्टिविटी इंशाल्लाह विद इन नेक्स्ट कपल ऑफ डेज आ रही है। सर ये किक एक्स नाउ वाले जो कह रहे थे कि RTI के थ्रू हम जो डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं, जो इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं, हमें प्रोवाइड नहीं की जा रही है। वो कह रहे हैं DSO पेशावर और मर्दान की कारकर्दगी 2022 की 6 माह की रिपोर्ट मांगी है, नहीं दे रहे। सर ये वाली कंप्लेंट है, वो कह रहे हैं कि फ्यूल यूज़ कर रहे हैं। और चले ठीक है, बस ये चूँकि पूरा सूबा है जनरल तो मैं इधर आपको जवाब दे रहा हूँ। बाकी चूँकि डेटा रिलेटेड वो होती है, कंप्लेंट आपका रजिस्टर्ड है, आपके कॉन्टेक्ट नंबर हमारे पास हैं, जो एज़ पर RTI ला जो इंफॉर्मेशन आपका हक है वो आपको मिलेगी इंशाल्लाह। अजीज़ खान अंसारी कह रहे हैं सर दीर लोअर में बास्केटबॉल हॉल की ज़रूरत है, सादों के मकाम पे जगह भी अच्छी है, इसके लिए प्लेयर्स को भी बहुत आसानी होगी, प्लीज़ मेरे रिक्वेस्ट पे गौर किया जाए, थैंक यू। चलें जी, ये फिजिबिलिटी कमेटी को हम दे देते हैं बास्केटबॉल की, अगर उधर प्लेयर्स भी हैं और जगह भी अवेलेबल है तो इंशाल्लाह हम विद इन द अवेलेबल बजट एज सून एज पॉसिबल कोशिश करेंगे कि कोई फैसिलिटी आपको वहाँ पर अच्छी सी बना के दे दें। तीर लोअर वो फिर DSO को बता के वो विज़िट करें और इनका कोई कॉन्टेक्ट नंबर है तो वो उनसे रब्ता करें और इसको प्रॉपर ट्रैक करके वो कर दें। सही है सर, ये कॉन्टैक्ट नंबर कमेंट्स में दे दें तो फिर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है सर गासान सरदार खान कह रहे हैं कि जो सर्वे के बारे में पूछ रहे थे वो कह रहे हैं सर देन व्हाई द सर्वे एंड अफगान कोच इज रिलीज्ड। अफगान कोच ये अगेन फिर वही उसमें हम आ गए, कोचेस वाले किसी में आ गए। जी सर। अच्छा ये ठीक है, मैं चेक कर लेंगे, आई डोंट थिंक सो कि इस तरह कोई वो होगा, फिर भी बहरहाल इंशाल्लाह हम इसको मेरिट के ऊपर कोशिश करेंगे कि इसका वो हो। हिलाल खान साहब कह रहे हैं काइंडली डू सम सीरियस एफर्ट्स रिगार्डिंग स्पोर्ट्स ग्राउंड इन चारसदा, इन फुटबॉल ग्राउंड पीपल आर बिजी इन प्लेइंग क्रिकेट एंड देयर इज नो वन टू स्टॉप देम। फुटबॉल ग्राउंड में लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, ये कह रहे हैं सर चारसदा में, ये जो हमारा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है इसके अंदर, ये उसको मार्क करें DSO। नहीं सर, ये वो कॉम्प्लेक्स की नहीं, ये दूसरा एक ग्राउंड है, वो तो चूंकि फिर ओपन होता है ना, उसमें सच कोई केयर टेकर कुछ नहीं होता, तो उसमें हम किसी को सच रेस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते कि फुटबॉल ग्राउंड है और आप क्रिकेट नहीं खेल सकते या आप वॉलीबॉल नहीं खेल सकते। वो तो बस लोकल्स के लिए होता है ग्राउंड, अपनी अंडरस्टैंडिंग से वो खेलते हैं, कुछ लोग क्रिकेट खेलते हैं, कुछ फुटबॉल खेलते हैं। हाँ, ये जो पेड ग्राउंड्स है ना, पेड ग्राउंड्स के ऊपर कोई गलत नहीं। ये जो स्क्रीन पे कमेंट नज़र आ रही है ये अभी कर रहे हैं ये लोग। अच्छा, तो ये जो साहब लिख रहे हैं कि गुड स्टेप टू, तो बेसिकली चीफ सेक्रेटरी साहब का, चूँकि मैं अगेन रिपीट करूँगा कि उसका बेसिक जो एम है वो यही है
کہ لوگوں کے ساتھ آپ کا انٹریکشن نہیں, چونکہ لوگ ہی یوز کرتے ہیں یہ فیسلٹیز کو اور وہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ کدھر کس چیز کی ضرورت ہے. اور ہماری اگر کوئی جو بیسک ایم ہے وہ یہی ہے کہ جو ہمارے اسٹیبلش گراؤنڈز ہیں ان کا پراپر یوٹیلائزیشن ہو پلیئرس کے لیے, کمیونٹی کے لیے, اور فیوچر میں بھی اگر, اور پھر اس کے بعد جو آن گوئنگ اسکیمیں چل رہی ہیں وہ بھی پراپر جگہوں پہ بنے اور کوالٹی کا کام ہو. اور تیسرا جو ہے جو اپ کمنگ, میں اگر اس کو 3 حصوں میں نے آپ کو ڈیوائڈ کر کے دیا, ایک ہماری آلریڈی کمپلیٹڈ اسکیم ہے, ایک آن گوئنگ اسکیم ہے, ایک فیوچر میں جو ہم انٹروینشن کر رہے ہیں. اب یہ 2 قسم کی ہماری انٹروینشن ہوتی ہے. ایک ہمیں جو ہے نا بلڈنگز بنا کے فزیکل کام کرتے ہیں, بلڈنگز بناتے ہیں, اسپورٹس کمپلیکسز بناتے ہیں, فیسلٹی بناتے ہیں. دوسرا ہم سافٹ سائڈ کے اوپر ان کی کمپٹیشن کرواتے ہیں. تو انشاءاللہ ایک وہ جو PC1 ایک کمپیوٹرائزیشن کا جو ہماری فیسلٹیز ہیں, پلیئرز کے ہیں, اسٹیپنڈز ہیں, تو کام کافی چل رہا ہے. تو انشاءاللہ سون ایک اس کا جو ہے نا ایک, اور یہ جو ہمارا یہ کوئی کمنٹس کس کی ڈیلیٹ ہوئی ہیں, یہ ندیم کس نے کوئی کمنٹ ڈیلیٹ کیے ہیں؟ نہیں ندیم صاحب آپ کے کوئی کمنٹ ڈیلیٹ نہیں ہوئیں گے. اگر آپ دوبارہ گوگل فارم پہ بھی کر دیں اور دوبارہ کر دیں, انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سب کو موقع مل لے. جاجوڑ محمد وزیر ثوابی کے بارے میں ایک کمنٹ کا تبادلہ انتہایت افسوسناک ہے. اچھا, یہ جو صاحب ہیں محمد اسماعیل صاحب لکھ رہے ہیں کہ باجوڑ سے جو DSO ٹرانسفر ہوئے ہیں, ہمارے سارے جو جتنی بھی اسٹاف ہے سارے کمپیٹنٹ ہے, کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں چونکہ گورنمنٹ کی ایک پالیسی ہوتی ہے, روٹیشن ہے, آج ہم ادھر ہیں کل ادھر کسی دوسری جگہ ہوتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ جو نیا بندہ آیا ہے وہ بھی انشاءاللہ اسی اسپرٹ کے ساتھ کام کرے گا. آپ لوگ سپورٹ کریں تو دیر ول بی نو ایشو انشاءاللہ. سر یہ ٹوپی ثوابی کا Sawabi indoor game is available in Tehsil complex. Please, an indoor hall building will be thankful to you. اچھا, محمد عتیق صاحب, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے کون سے دن ہم گئے تھے, تو پچھلے ہفتے ہم گئے تھے یہ بام خیل. اگر میرے خیال میں آپ بام خیل اس کی بات کر رہے ہیں, اسپورٹس کمپلیکس کے اندر جو ملٹی پرپز ہال بن رہا ہے. ڈائریکٹر صاحب وہ ہم بنا رہے ہیں کسی انٹرویو بنا رہے ہیں؟ اچھا, تو اس کی کیا سٹیٹس ہے؟ یہ ابھی اس میں تقریباً 90% کام ہو چکا ہے. ابھی اس کی فلورنگ اور جب تھوڑا کام رہتا ہے وہ انشاءاللہ جلدی مکمل ہو گیا. اچھا جی, تو وہ نہیں, اس کی سٹیٹس کیا ہے, فزیکل کتنے رہتا ہے اور فائنینشیل اس کو ابھی کتنے اس پیسے؟ کے ہمیں فائنینشیل بھی مطلب میں نے کہہ دیا اس میں 90% کام کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے فزیکل. ابھی 10% کام اس میں رہتا ہے, وہ انشاءاللہ 1 مہینے کا کام ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اچھا, اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ ادھر جو ٹرف والا بھی میں نے دیکھا ہے ادھر, اس کی کیا سٹیٹس ہے؟ ٹرف کا سیول ورک آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور اس کی ٹرف جو ہے وہ ابھی ڈیو ٹو یہ جو ابھی ریسنٹ یہ جو ایشو آیا تھا امپورٹ کا, اس کی وجہ سے ابھی نہیں پہنچا. وہ وجہ سے پہنچے گا تو ہم لگائیں گے. بس اس کو ذرا پریٹائز کریں نا. ویسے انہوں نے چلے جائیں 1-2 کمنٹ پیچھے چلے جائیں. ایک اور بھی ثوابی کے اس سے ریلیٹڈ کوسچن ہے, یہ شازیب بہت سالوں سے ثوابی اسپورٹس کمپلیکس میں کنسٹرکشن کا کام جاری ہے مگر ابھی تک. بالکل شاہزیب صاحب, ابھی اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں. اس میں نے خود وزٹ بھی کیا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم صرف دفتر میں نہ بیٹھیں, جدھر جدھر بھی ہمارے فیسلٹیز ہیں انشاءاللہ ہر ضلع کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ پہنچنے کی کوشش کریں وہاں پر جو ہمارے آلریڈی اسٹیبلش اسپورٹس فیسلٹیز ہے یا جو نئے ہم اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں, اور یا جو آن گوئنگ ہے, یہ پراپر جو ہے نا ایز پر دی ریکوائرمنٹ, ایز پر جو اسپیسیفکیشنز ہے, ایز پر دی کمیونٹی نیڈ, ہم اس چیز کو کمپلیٹ کر لیں. تو انشاءاللہ اس کو ہم کوشش کریں گے کہ جو ثوابی کا ہے, بام خیل کا ہے نا, ڈائریکٹر صاحب اس کے اندر جو ہمارے پینڈنگ آن گوئنگ اسکیمز ہیں اس کو پرائرٹائز کریں, اور ان کے لیے جو آنے والے بجٹ ایلوکیشن میں ریلیز میں ان کو پیسے دیں اور اس کو کمپلیٹ کریں. اور اچھا مینٹینڈ ہے, تھوڑا سا آبادی سے دور ہے لیکن مینٹین انہوں نے اچھا کیا ہوا ہے, اور اس کو کوشش کریں گے کہ مزید بھی ہم اس پہ بہتری جتنی لا سکتے ہیں لے آئیں. سر یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اس سال پھر انٹر یونیورسٹی گیمز ہونی چاہیے. اگین وہی جو سسٹینیبلٹی والا اور گیمز کا PC1 ہے وہ ریوائز ہے. ہمیں امید ہے کہ نیکسٹ 15 to 20 ڈیز میں یہ PC1 ریوائز ہو جائے گی, اور پھر ہم جتنی اچھی ایکٹیویٹی پہلے ہو چکے ہیں اور یا ابھی جو فیوچر میں ہوں گے ود دیز سجیشنز جو ہمارے پاس لوگ پارٹیسپیٹس کر رہے ہیں یا گوگل فارم پہ ہمیں اپنے کمنٹس یا آئیڈیاز یا کمپلینٹ دے رہے ہیں,
انہی کی ایک ہم ایک انالیسس کریں گے اور اس کے اوپر جو بھی پبلک ڈیمانڈ ہے چاہے وہ فیسلٹی ڈیولپ کرنے کا ہے یا سافٹ سائڈ پہ ہمیں گیمز کا ہے تو وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. یہ سیف اللہ اور اسماعیل کا کمنٹ ہو چکا ہے نا ڈسکس. ہاں وہ تو آگے چلے جائیں. سر یہ پشتو ہے اس میں سر یہ وانا ساؤتھ وزیرستان ڈسٹرکٹ میں اسپورٹس پر کتنا کام ہوا ہے؟ جی بتائیں نا ڈائریکٹر صاحب بتائیں. یہ 13% کام ہوا ہے. یہ وہی ایک ہی پروجیکٹ ہے وہاں پہ 176 ملین کی کاسٹ ہے. اچھا وہی ہے جو اب پہلے ہم نے ڈسکس کیا. وانا کا ایک ہی کانٹریکٹر لوکل ہے. سر یہ شاہزیب نے کمنٹ کیا کہ پنجاب میں تحصیل اسپورٹس آفس ہے کے پی میں کیوں نہیں؟ پنجاب میں تحصیل اسپورٹس آفس. سر میں اس کو رپلائی کرتی ہوں سر ابھی تحصیل کا جو ایکٹ آیا نا تحصیل لوکل گورنمنٹ ایکٹ تو سر اس میں ابھی تک ہمارا جو تحصیل کا سیٹ اپ ہے نا ہم نے ساری ورکنگ کر لی ہے نا. ہم نے اس کو ڈیوالو کرنا ہے تحصیل تک تو اس میں ہم نے تحصیل کے لیول تک اپنی ورکنگ کر کے لوکل گورنمنٹ کے ساتھ شیئر کر لی ہوئی ہے نا. لیکن اس میں اٹ ریکوائرز ہیوج فائنینشیل ریسورسز نا تو وہ پھر نیکسٹ پولیٹیکل گورنمنٹ کے ڈیسیجن تک وہ پینڈنگ ہے. اگر وہ ہو جاتا ہے تو پھر تحصیل آفیسز سیٹ اپ ہو جائے گا. عبد الوارث آپ دوبارہ کمنٹ کر لیں اگر کوئی کمنٹ ڈیلیٹ ہوا ہے تو. عادل خان ذرا اوپر چلے جائیں نیچے سوری نیچے جائیں. اچھا میں تھوڑا ادھر تھوڑا کیونکہ کافی سارے لوگ گوگل فارم پہ بھی آئے ہوئے ہیں ادھر کمنٹس بھی ہے. سب کمنٹس کو آپ نے ایک ایک کر کے نا اپنے ساتھ نوٹ کرنا ہے. اس کے اوپر ہم نے پھر پراپر رپلائی دینی ہے. ابھی مزید ہمارے پاس کوئی 5-6 منٹ ہے. کچھ کا ہم رپلائی دے دیں گے اور کچھ کا ہم اس طرح کر لیں گے کہ جو بھی کمنٹس آپ کے ہیں وہ آپ شیئر کریں. اور اس میں جو ہے نا ابھی جس طرح ہے کہ 470 بتائیں یہ اس کا گلہ کر رہا تھا کہ میری کمپلینٹ وہ ہوتی ہے خراب ہو گیا ہے پلیز اس کا نہیں ادھر کمپلینٹ تو اگر کمنٹس میں بھی اگر ادھر ہے نا بنو یوتھ آفس ہیز تو اس میں جو بھی آپ کے اگر ہم ادھر آپ کو ایک ایک کا جواب نہیں دے سکے ٹائم چونکہ کم ہے کوشش کیے کہ ہم سب کا جو ہے نا وہ یہاں پر جواب دے سکیے. کچھ ڈیٹا ریلیٹڈ ہوتی ہے آپ کو اپنے آفس جا کے کیا کریں. بنیر کا میرا وزٹ پلان ہے. میں نے ڈی سی صاحب سے جو ہے نا ہم نے وہ کیا ہے میری کوآرڈینیشن ہو چکی ہے. وہاں پر بھی ہمارے آکی ٹرف ہے باقی کوئی اسپورٹس میں کافی ہمارے کام ہو رہا ہے تو وہ انشاءاللہ جمنیزیم اور اس کے ہم کریں گے انشاءاللہ اس پہ کریں گے. اچھا سر یہ عمیر خان کا ذرا کمنٹ دیکھ لیں. عمیر تو کہہ رہے گراؤنڈ لیول پہ ہم آ رہے ہیں. عمیر آپ کے پاس انشاءاللہ ہم آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جبار خان کہہ رہے ہیں 3-4 دفعہ انہوں نے کمنٹ کیا کہ سر 417 میں اسپورٹس آفیسر نہیں آتا اور اسپورٹس خراب ہو رہی ہے پلیز اس کو بدلو. ٹھیک ہے اس کو ہم چیک کر لیں گے اور ہم ابھی چونکہ لا رہے ہیں ایک آن لائن بایو میٹرک ڈیجیٹل اٹینڈنس سسٹم تو جو بندہ نہیں ہوگا اس کو پھر قانون کے مطابق سزا دیں گے. ایسا کوئی وہ نہیں ہے. اچھا یہ اصغر خان صاحب والا دیکھ لیں یہ کیا کہتا ہے. کے پی کے میڈیکل کالجز میں بالکل سپورٹس زیرو ہے. اگر ایسا ہو جائے کہ انٹر کالجز ٹورنامنٹس ارینج کیے جائیں بہت اچھا ہوگا بیکاز ایک تو کریکولم بہت ٹف ہے اور اوپر سے کوئی انجوائمنٹ بھی نہیں ہے. ایٹ لیسٹ انٹر کالج کرکٹ ٹورنامنٹس تو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے یہ اچھی سجیشن ہے. جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ یہ سارے سجیشن انالیسز ہم کریں گے اور اس کے اوپر پھر ہم انشاءاللہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے یا جو کنسرن جو ایڈمنسٹریٹو ہیڈز ہیں جو ایڈمنسٹریشن ہے ریلیونٹ یونیورسٹیز کی میڈیکل کالجز کی تو آبویسلی وی ول لائک کہ اس ایریا میں ہم انٹروین کریں اور وہاں پر اسپورٹس کی کمپٹیشن یا جو بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ کر لیں. اینڈ پہ چلے جائیں آگے آخری جو کمنٹس ہیں جائیں آخر تک جائیں.
अच्छा, मोमन का आखिरी पैर मैं ले लेता हूँ, उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह बाकी कमेंट्स, ये नहीं कि हम नहीं लेंगे, करें। इरफान खान लिख रहा है ज़िला मोमन हेडक्वार्टर वाला नई स्पोर्ट्स स्टेडियम, इसको रोके ज़रा। फुटबॉल ग्राउंड पर इस साल से काम बंद है, प्लीज़ इससे रिक्वेस्ट से जारी करें। जी बताएं डायरेक्टर सर, साहब। ये एमएस अली हैदर के नाम पर है कॉन्ट्रैक्टर, तकरीबन 69.541 इसकी कॉस्ट है। ग्राउंड पर सर हमने अभी काम शुरू किया है, जो फंड्स आए थे सर, वो लेवलिंग ड्रेसिंग हो गई है सर। बाकी उधर पानी का मसला है, तो ग्रास हम तो नहीं कर सकते, इसी लेवलिंग हो चुकी है। बाकी इसमें एक मेन गेट रहता है और पोल्स जो है लाइट पोल्स सोलर्स होते हैं सर, वो अभी फंड्स इशू हो जाएगी। कितनी फंड रिक्वायर्ड है? तकरीबन सर इसकी 1,10,00,000 तक इसके 1 करोड़? 11 मिलियन। तो कुछ नहीं है, ये तो फिर कर सकते हैं। सर हो जाएगा, अभी रिलीज रिलीज ठीक है, ये इसको प्रायोरिटाइज करें। अच्छा, आप सबका शुक्रिया, इधर जो बैठे हुए हैं स्टाफ, इस जो हमने ये डिस्कशन की है, जो कमेंट्स और कंप्लेंट्स हमने सुने हैं, इसको सीरियसली हमने इसका प्रॉपर एक वो बनाना है, डेटा ट्रैकिंग होगी प्रॉपर, और ये जो जिस बंदे ने भी किए है उनके साथ हम इन कोऑर्डिनेशन रहेंगे। आफ्टर 1 मंथ दोबारा सर, आफ्टर 1 मंथ और मे बी आफ्टर 2 वीक्स हम दोबारा आएंगे आप लोगों के साथ, और कोशिश करेंगे और भी हम जैसे कि अभी हम प्लान कर रहे हैं कि हैदराबाद के अंदर स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के अंदर हम एक जो हमारे मेंबर्स हैं, मिनिस्टर साहब से अभी मैंने बात की है, मेंबर्स के साथ हम कुली कचहरी एक फेस टू फेस कुली कचहरी करें, उधर ही बैठ के। तो ये एडमिनिस्ट्रेटर हैदराबाद को आप बता दें कि अरेंजमेंट कर लें, जो जो मेंबर्स हैं डिफरेंट गेम्स के हैं, तो सेम वी विल रिपीट एंड ऑल दी जो फैसिलिटीज़ हैं हमारे, जैसे टीए खान हो गया, जैसे कि बन्नू हो गया, कोहाट हो गया, मर्दान, चरसद्दा, चतराल, तीर, एबटाबाद। वी विल स्टार्ट फ्रॉम हयाताबाद। जैसे कि अगेन मैं कह रहा हूँ, हयाताबाद को विद इन मिनिमम टाइम हम एक मॉडल के तौर पर डेवलप करेंगे, मेंबरशिप से लेके, फैसिलिटीज से लेके, उनकी इनकम से लेके, उनकी यूटिलाइजेशन से लेके, वो सब को हम इंशाल्लाह स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं, इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं ताकि ये एक स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी बने और लोग जो है ना शौक़ के साथ उधर आए और उधर जो काम हो, उधर जो फैसिलिटीज़ वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हो। तो वो डेवलप करके फिर हम इसको इसी तरह कयूम स्टेडियम, अरबाब नियाज़ और फिर चरसद्दा, मर्दान, कोहाट, बन्नू, डीआई खान, इसी को हम फिर रेप्लिकेट करेंगे और इसके लिए प्रॉपर हम रूल्स भी बना रहे हैं। और इसमें आपसे भी गुजारिश है ताउन की कि आप जो भी हमारे वहाँ पर मेंबर्स हैं, जो लोग आते हैं, ये फैसिलिटीज़ आप लोगों की है, आप लोगों के लिए बनी हुई है, तो इंशाल्लाह इसको हम मिल के आपकी सजेशन के साथ, आपकी आइडियाज़ के साथ हम इसको बेहतर, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि इन्हीं में से एक्सपीरियंस जो हमारे काफ़ी अरसे से हमारे मेंबर्स हैं उनको भी कमेटी में शामिल करें, क्योंकि वो लोग रोज़ाना उधर आते हैं और हम तो पूरे सूबे को देखते हैं, हमें इतना अंदाज़ा नहीं होता है जो कम्युनिटी को, जो यूज़र है, जो मेंबर हैं, जो उनको होता है। तो इंशाल्लाह उनको भी शामिल करेंगे। आपकी सजेशन, आपकी वैल्यूबल टाइम का, सजेशंस का बहुत बहुत शुक्रिया। 1 घंटे का टाइम था, चूँकि टाइम कंप्लीट हो रहा है, दिल तो कर रहा है कि आप लोगों के साथ और ज़्यादा टाइम है, लेकिन चूँकि हमारी कमिटमेंट्स होती हैं और भी इश्यूज़ और भी मीटिंग्स, तो ये फिनामिना जो कि चीफ सेक्रेटरी साहब नदीम असलम चौधरी साहब की हिदायत पे शुरू हो चुका है, ये कंटिन्यू रहेगा, तमाम डिपार्टमेंट की तरफ से रहेगा। और स्पोर्ट्स में ये अगर बाकी डिपार्टमेंट में महीने में 1 दफ़ा हो रहा है तो हम 3 दफ़ा करेंगे, और फिर न सिर्फ करने की हद तक होगा, हमारी कोशिश यही होगी कि ऑन ग्राउंड इन्हीं कंप्लेंट्स को लेके, इन्हीं सजेशन को लेके हम इम्प्लीमेंटेशन भी विद इन द अवेलेबल रिसोर्सेज कर सकें। तो आप सबका शुक्रिया जो यहाँ पर मौजूद है, जो ऑनलाइन आए हैं, जिन्होंने गूगल फॉर्म पे हमें अपनी सजेशन और कंप्लेंट की है, तो ये सारे हमारे पास आ गए हैं, डेटा एक हमारे पास आ गया है। तो इंशाल्लाह
ہم فیوچر میں رابطے میں رہیں گے اور انہی کمپلینٹس کو لے کے آپ کے پاس پھر ہم دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ، اور آپ کے ساتھ ٹیلی فون کے ذریعے بھی اور فزیکلی بھی ہم کوشش کریں گے کہ ایک رابطہ اسٹیبلش ہوگا انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ.